बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह हजरत अनीस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि यहूदियों के बड़े आलिम, जो सबसे बड़े आलिम थे उस दौर में, जिनका नाम अब्दुल्ला बिन सलाम था, तो उनको रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना तशरीफ आवरी की खबर पहुंची। तो उस वक्त वो अपने बाग में फल चुन रहे थे। वो सीधे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, मैं आपसे 3 सवालात करूंगा जिनका जवाब कोई नबी ही दे सकता है। नंबर 1, कयामत की पहली निशानी क्या है? और नंबर 2, जन्नतियों का पहला खाना क्या है? नंबर 3, बच्चा अपने बाप या अपनी माँ के मुसाबा क्यों होता है? मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी अभी इन सवालों का जवाब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया है। अब्दुल्ला बिन सलाम ने पूछा, जिब्राइल तो सोच में पड़ गए। तो मेरे दोस्तों, चैनल को थोड़ा सपोर्ट भी किया करो, दीन इस्लाम की बातें अच्छी तरह सुने करो, सब्सक्राइब लाइक शेयर भी क्या करो हमारे चैनल को। मेरे प्यारे दोस्त, जब अब्दुल्ला बिन सलाम चौकन्ने रह गए और पूछा, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने? आपने फरमाया, हाँ जिब्राइल। अब्दुल्ला बिन सलाम ने कहा, वो तो फरिश्तों में है यहूदियों का दुश्मन है। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई। आपको मैं तर्जुमा बताऊंगा। मेरे प्यारे हजरात, अगर कोई जिब्रील का दुश्मन है तो उसे मालूम होना चाहिए कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ही ने अल्लाह के हुक्म से ये कुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलब पर उतारा है। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत की पहली निशानी यह है कि एक आग, जो ये यहूदियों को बताया जा रहा था, एक आग निकलेगी जो लोगों को मशरिक से घेर कर मगरिब की तरफ इकट्ठा करेगी। और जन्नतियों का पहला खाना मछली का जिगर है जो बड़ा लजीज होता है। और जब मर्द की मनी औरत की मनी पर गालिब हो जाए, समझना मेरे दोस्तों, थोड़े इशारे में समझ लेना, गालिब हो जाए तो बच्चा अपने बाप के मुसाबा होता है। लेकिन जब औरत की मनी मर्द की मनी पर गालिब आ जाए तो बच्चा अपनी माँ के मुसाबा हो जाता है। ये सुनकर अब्दुल्ला बिन सलाम ने कलमा शहादत पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना रसूल अल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है और मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। फिर उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, जो यहूदी थे, जो यहूदी के बड़े आलिम थे, तो यहूद बहुतान तर उस लोग हैं, ऐसे लोग हैं, अगर उन्हें मालूम हो गया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है तो वो मुझ पर बहुतान तराशी करेंगे, यानी कि बहुत बुरा भला कहेंगे। इसलिए आप जरा पहले ही मेरे बारे में उनसे पूछ लें। यहूदी जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए तो आपने उनसे कहा, उनसे पूछा, तुम में अब्दुल्ला क्या आदमी है, यानी कि अब्दुल्ला कैसा है? वो सोच में पड़े। यहूदी ने जवाब दिया, वो हम सबसे बेहतर है और सबसे अच्छे के साहबजादे हैं, हमारे सरदार हैं और हमारे सरदार के बेटे हैं। फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी क्या राय है कि अगर अब्दुल्ला बिन सलाम दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाएं तो क्या तुम भी इस्लाम कबूल कर लोगे? यहूदी कहने लगे, अल्लाह उन्हें उससे महफूज रखे। इतने में हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रदियल्लाहु ताला अन्हु, जो अंदर छुपे हुए थे, निकले और कलमा शहादत पढ़ा
یہودیوں نے جب دیکھا کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی اسلام کے دائرے میں داخل ہو چکے ہیں تو فوراً اپنے موقف سے پلٹ گئے اور کہنے لگے، جو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا دوستو، یہ یہودی ایسے ہی ہوتے ہیں، ایک سیکنڈ میں ایک دم پلٹ جاتے ہیں۔ تو کہنے لگے، ہم میں سب سے برا اور سب سے برے کا بیٹا ہے، اور ایسے ہی اناپ شناپ بکنے لگے۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میں اسی بات سے ڈرتا تھا۔ اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، اے نبی آپ ان یہودیوں سے یہ کہہ دیں، کبھی تم نے سوچا بھی کہ اگر یہ قرآن اللہ ہی کی طرف سے ہوا ہو اور تم نے اس کا انکار کر دیا تو تمہارا انجام کیا ہوگا؟ اور بنی اسرائیل کا ایک گواہ اس جیسی کتاب اترنے کی گواہی دے چکا، پھر وہ ایمان لے آیا اور تم نے تکبر کیا۔ میرے پیارے دوستو، تم نے تکبر کیا۔ تو میرے حضرات، آگے سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا۔ تو میرے پیارے دوستو، جو کہ امام عبداللہ بن محمد اسماعیل بن مغیرہ بن بردزبہ رحمت اللہ نامور محدث تھے، آپ کی پیدائش سوال 194 سن میں ہوئی، امیر المومنین فی الحدیث کے لقب سے مشہور تھے۔ بچپن میں امام بخاری کی آنکھیں جاتی رہی تھی، لیکن ماں کی دعا اور گریہ گزاری کی بدولت بصارت پھر لوٹ آئی۔ حافظہ بلا کر پایا تھا، اور ذہانت میں جراب المثل تھے۔ آپ نے 1000 سے زیادہ استادہ و شوق سے حدیث لکھی، انہیں 1,00,000 صحیح اور 2,00,000 غیر صحیح احادیث اجبر تھی۔ صحیح بخاری آپ کی معروف و مشہور تالیف ہے۔ 16 برس کے مسلسل محنت کے بعد صحیح بخاری پایا تکمیل کو پہنچی۔ انہوں نے سوال سن 256 میں خرطنگ کے مقام پر وفات پائی۔ تو میرے پیارے حضرات، ایسے ہی ایک اور بات ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی رسول ہیں۔ انہوں نے 10 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اوقات اجراح مزا انہیں یا ذل اذنین، اے 2 کانوں والے کہہ کر پکارتے تھے۔ ان کی والدہ معروف صحابیہ امی سلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ خلافت صدی کی وفار وتی میں بحرین کے عامل رہے۔ انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ محبت تھی، بہت زیادہ، یعنی کہ محبت تھی۔ تو میرے پیارے دوستو، بات یہ جو ہے، اسی بات کی میں آپ کو یہودیوں کی بات بتا رہا تھا۔ تو یہودی میرے پیارے حضرات، آپ کو میں نے اس سے پہلے ویڈیو میں بھی بتایا کہ یہودی کون ہوتے ہیں اور ان کا تذکرہ کیا ہوتا ہے۔ دوستو، یہ ایک پل میں بدل دیتے ہیں۔ بس جو یہودی ہیں وہ سوچتے ہیں کہ صرف ہم ہی جنت میں جائیں گے، باقی کے سب لوگ جہنمی ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ ان کا عقیدہ بہت برا ہے میرے پیارے حضرات، اور یہ ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں مانتے۔ آپ کو میں نے پہلے ہی بتایا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کے جو یہودی کے بڑے عالم آئے، انہوں نے ایک دم اسلام قبول کر لیا، لیکن جو بوڑھے بزرگ تھے، بڑے تھے، سردار کے بیٹے تھے، لیکن پہلے ہی انہوں نے بتا دیا کہ یہ یہودی ایسے ہیں کہ ایک سیکنڈ میں دیکھو پلٹ ہو جائیں گے۔ تو پھر یہ ان کی آزمائش شروع ہوئی۔ نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ تمہارا جو سب سے بڑا عالم تھا، انہوں نے اسلام کے دائرے میں رہ کے اسلام قبول کر لیا ہے، تمہاری کیا رائے؟ تو بولا کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے، اور جب خود انہوں نے آگے بتایا کہ نہیں میں نے اسلام قبول کر لیا ہے، تو ایک دم پلٹ ہو گئے، ایک دم برے ہو گئے، یعنی کہ اپنے بھائی کو بھی نہیں بخشتے یہ جو یہودی لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے بچائے اور اپنے اعمال کو مکمل بنائے، آمین۔